हेलो एंड बखैर रागली टू ऑल ऑफ यू। मैं हूं फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान की। और अभी तो वो जेल में हैं, लेकिन उनकी पार्टी पार्लियामेंट जो अभी इलेक्शन हुआ है उसमें काफ़ी सारी सीट्स जीती हैं। खैबर पख्तूनख्वा में उनकी हुकूमत बनी है। बलूचिस्तान में भी उनको कुछ सीट्स मिली है, पंजाब में एक बड़ा नंबर मिला है और नेशनल असम्बली में। ये चीज़ें तो चल रही हैं साथ साथ, लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तान का एक बड़ा क्रूशल एक प्रॉब्लम है, और वो है जी उधार लेना, कर्ज लेना, पैसा पकड़ना दुनिया भर के बैंक से, मुख्तलिफ मॉनेटरी जो ऑर्गेनाइजेशन होती उनसे। उसमें IMF भी एक बड़ा स्टेक होल्डर है, और उससे पाकिस्तान पैसा पकड़ता है उधार का। उनको अभी पिछले दिनों उन्होंने एक लेटर इमरान खान ने लिखा और कहा कि भाई अगर इलेक्शन के हवाले से हमारे कंसर्न्स को एड्रेस नहीं किया जाता तो IMF ये पैसे ना दे, क्योंकि ये इलेक्शन सही नहीं हुआ और ये पैसे फिर कौन वापस लौटाएगा। खैर, बात तो दुरुस्त है कि ये पैसे कौन लौटाएगा, लेकिन यही फार्मूला इमरान खान साहब की हुकूमत में भी हम पूछते थे कि ये पैसे कौन लौटाएगा। ना तो ये इमरान खान साहब लौटाएंगे, ना ये शहबाज शरीफ साहब लौटाएंगे, ना ये आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब लौटाएंगे। ये पैसा पाकिस्तानी जनता के ऊपर एक बर्डन है, और ये बर्डन डे बाय डे इंक्रीज हुआ हुआ होता जा रहा है। इसमें दिन ब दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की हो रही है, और इस बर्डन के बदले पाकिस्तानी लोगों को क्या पे करना पड़ता है ये आपको बताएंगे अभी, क्योंकि रमज़ान शुरू होने वाला है और उससे पहले की सिचुएशन भी आपको बताएंगे। इलेक्ट्रिसिटी है, नेचुरल गैस है, LPG गैस है, खाने पीने की अशिया है, ये सारा कुछ है। मेरे ख्याल में किसी को इस बारे में फिक्र नहीं है। सब सकून.com में वो शेख रशीद साहब कहा करते थे कि सत्तू पीकर सो रहे हैं। हाँ, अपने पर्सनल चीजों की, अपने पॉलिटिकल गेन्स की, उसकी जरूर सबको फिक्र है, और सब उसके लिए काम भी करते हैं, ऐसा नहीं कि काम नहीं करते। खैर, जो स्पोक्स पर्सन है IMF की, उन्होंने इस लेटर की तस्दीक की है, और उन्होंने बोला है कि बिल्कुल हमें लेटर मिला है, लेकिन हम उस पर कोई बात नहीं करेंगे। अच्छा, क्या हुआ, इसका नुकसान क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता। प्रेसिडेंशियल जो प्रेसिडेंट के लिए इलेक्शन भी हो रहे हैं इस वक्त, आसिफ अली जरदारी वर्सेस महमूद खान अचकजई, वो भी चल रहे हैं, और काफी चांसेस है कि आसिफ अली जरदारी विल बी द नेक्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। खैर, एनीवे, डिटेल में जाते हैं इन सारी चीजों के, और इसकी डिटेल में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि जिन जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। बात हो रही है जी इस वक्त इमरान खान साहब की, और उनके लेटर के हवाले से जो उन्होंने लिखा, और IMF को उन्होंने बोला कि आप ये पैसे ना दें। मैं तो कहता हूं कि IMF को वाकई हमें पैसे नहीं देने चाहिए, क्योंकि इमरान खान साहब कहें या ना कहें, इसकी वजह तो सबसे बड़ी ये है, वो तो वैसे एक साहूकार है, एक सूद पे उन्होंने पैसा देना होता है, मार्कअप वो लेते हैं और वो पैसा दे देते हैं, अपनी कंडीशंस मनवाते हैं, और उसके बाद वो पैसा जारी कर देते हैं, और हाँ, अपनी सारी गारंटीज वो मेक श्योर करवाते हैं। अब हुआ ये कि हम 24 टाइम वी आर गोइंग टूवर्ड्स द IMF इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, और हम उनसे ये पैसा पकड़ के उसके बदले में हमने जो कुछ मजीद करना है इस मुल्क के साथ, इस कौम के साथ, इन लोगों के साथ, वो शायद किसी से ढका छुपा नहीं है। हर चीज के लिए, यानी उन चीजों के ऊपर जो एक नॉर्मल इस्तेमाल की चीजें हैं, उसके ऊपर कहा जाता है कि भाई इसके ऊपर क्यों टैक्स नहीं लगा हुआ। अगर कहीं पे थोड़ा बहुत, वैसे रिलीफ का वर्ड मेरे ख्याल में हमें तो मैं ये कहूंगा कि नापैद हो चुका है, ये पाकिस्तान की डिक्शनरी से शायद खत्म हो चुका है रिलीफ। लेकिन फिर भी अगर कोई छोटी मोटी चीज ऐसी बची हुई थी इन लोगों से, इन लोगों की नजरों से, तब इन्होंने कहा कि नहीं यार, मजा तो नहीं आ रहा, चीखें तो हम निकलवा रहे हैं इन लोगों की काफी सालों से, लेकिन शायद वो हम इंजॉय उस तरह नहीं कर रहे जिस तरह हमें करना है। एक अभी LPG एक नॉर्मल इस्तेमाल की चीज़ है दुनिया भर में। रमज़ान में क्योंकि एक टाइम के ऊपर इफ्तारी और सहरी के टाइम पे
استعمال زیادہ ہوتا ہے. ایک ہی ٹائم پہ تقریباً سارے لوگ کوکنگ اور یہ ساری چیزیں تقریباً آلموسٹ کر رہے ہوتے پورے پاکستان میں. تو جو دوسری نیچرل گیس ہوتی ہے کچھ علاقوں میں تو نہیں ہوتی. کہا تو یہ جا رہا ہے کہ جی سحری اور افطاری میں دیں گے, لیکن کہنے سے کیا ہوتا ہے کسی کے. ہمارے یہاں بہت کہا جاتا ہے, بہت کچھ کہا جاتا ہے, تو کیا وہ توڑی کیا جاتا ہے؟ ایسا نہیں ہوتا, بالکل الٹ ہوتا. تو لوگ اپنے ایل پی جی سلنڈر رکھتے ہیں. ایل پی جی کی جو قیمت ہے وہ سرکار جو کہتی ہے کہ 250 روپیز پر کے جی, لیکن مارکیٹ میں وہ 350 پلس میں آپ کو, مجھے, ہم سب کو مل رہی ہے. اچھا, میں کہتا ہوں کہ نہ تو ان چیزوں کی فکر ہے, نہ اس چیز کے اوپر کوئی کنٹرول ہے. ہاں, 2-3 چیزیں ان کو آتی ہے. پیٹرول کی قیمت پہ نئی لیوی لگا دو, نیا ٹیکس لگا دو, مہنگا کر دو. گیس کی قیمت مہنگی کر دو, آپ بجلی کی قیمت بڑھا دو. دیٹس اٹ. یہ 3 چیزیں ان لوگوں کو بلیو می. اور چوتھی چیز ان کو یہ آتی ہے کہ آئی ایم ایف سے پیسہ ہم نے پکڑنا ہے. اس کے علاوہ ان لوگوں کو میں تو کہوں گا کہ کچھ نہیں آتا. اچھا, عمران خان صاحب کے لیٹر کے اوپر آئی ایم ایف نے بولا کہ ہمیں لیٹر ریسیو ہوا ہے. کوئی لوگ کہتے ہیں جی یہ تو ملک کے ساتھ غداری ہے, تو فلاں ڈمکا. ہر کسی کی اپنی اپنی بات ہے. میں ایک بات کرتا ہوں, میں عمران خان صاحب کا بڑا کرٹک تھا, ہوں اور شاید رہوں گا. مجھے کوئی ان سے پرسنل کوئی دشمنی نہیں ہے خان صاحب سے, لیکن جو چیزیں صحیح ہے وہ صحیح ہے, جو غلط ہے وہ غلط ہے. جہاں تک بات ہے عمران خان صاحب کے آئی ایم ایف کے حوالے سے لونز کی, تو اپنے دور میں بھی وہ افسوس کے ساتھ یہی کرتے رہے. کچھ ایسا نہیں کیا, کوئی اور الٹرنیٹ نہیں دیا کہ ہاں یار ہم ان چیزوں سے نکلیں. اس کے بعد پی ڈی ایم کی حکومت آتی ہے, وہ بھی یہی کر رہی تھی. اب دوبارہ سے پی ڈی ایم, مطلب 0.0 اس کو کہہ سکتے ہیں, یا پی ڈی ایم پلس کہہ سکتے ہیں, وہ لوگ بھی یہی کچھ کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ کوئی خاص چیز, کوئی خاص بات نہیں ہے. لون لے کے اور یہ کہنا کہ سب کو بہت بہت مبارک ہو کیونکہ ہمیں 24 ٹائم آئی ایم ایف نے پیسہ ادھار دے دیا. اب یہ پیسہ, اس کا جو بوجھ ہے, اس کا جو برڈن ہے, وہ کسی کے اوپر, ان ایلیٹس کے اوپر نہیں جاتا, نہ جائے گا. وہ عام پاکستانی, میرے اور میرے جیسے 24-25 کروڑ جو عام لوگ ہیں, ان کے اوپر اس کا برڈن جانا ہے, اور انہوں نے اس کو پے کرنا ہے. اس کا جو خمیازہ ہے وہ انہوں نے بھگتنا ہے. اس کا جو بوجھ ہوگا وہ انہوں نے بھگتنا ہے, وہ کوئی اور آ کے نہیں بھگتے گا. ان لوگوں نے تو بالکل نہیں بھگتنا. خیر, اب آئی ایم ایف کہہ تو رہا ہے کہ ہم پیسے دیں گے, اور پیسے وہ دے بھی دے گا. ان کو بھائی اپنی کنڈیشن سے غرض ہوتی ہے. ان کو یہ غرض نہیں ہے کہ بھائی پاکستان میں لوگ خوش کتنے ہیں, اداس کتنے ہیں, غمزدہ کتنے ہیں, تکلیف میں کتنے ہیں, پریشانی میں کتنے ہیں, اور خوشحال کتنے ہیں. مطلب اٹ ڈزنٹ میٹر فار دیم. کچھ بھی ان کے لیے کوئی خاص معنی نہیں رکھتا. اسی لیے پیسے تو ہمیں مل جائیں گے, لیکن اس کی قیمت جو ہمیں چکانی پڑ رہی ہے اور آگے چکانی پڑے گی, وہ میرے خیال میں ہم لوگوں کو پتا ہے, وہ کوئی اور نہیں جانتا, کیونکہ ان کے اوپر وہ برڈن آیا نہیں ہے. تو جب آئے گا نہیں تو پھر آپ کو اس طرح فیل بھی نہیں ہوتی وہ ساری چیزیں. اچھا, میں نے ابھی لاسٹ ایک شو کیا تھا کہ گاڑیوں کے اوپر, یعنی 4 ملین کی گاڑی کے اوپر اب 25% الگ سے آپ کو ٹیکس دینا پڑے. یعنی 4 ملین کی گاڑی اس وقت 660 سی سی کی گاڑی تھی. ابھی کچھ دن پہلے آئی واز ان کراچی, تو ایک چھوٹی گاڑی, اچھی گاڑی. خیر, مجھے آنا جانے کے لیے میں نے اس کا استعمال اس گاڑی کا کیا. میں نے ان سے, ڈرائیور سے پوچھا کہ یہ گاڑی, تو اس نے کہا جی یہ ہے, یہ فیول کنزمپشن بہت اچھی ہے. میں نے کہا یہ گاڑی کتنی کی ہے؟ کہتے تھی 3.2 ملین کی. 3.2 ملین کی, 32 لاکھ روپے کی یہ گاڑی ہے, 660 سی سی کی. اچھا, یعنی 1000 سی سی کی اگر آپ گاڑی پرچیز کریں گے تو 40 پلس میں آپ کو ملے گی. یعنی یو ول پے 25% ایکسٹرا. اب 25% کا کیا مطلب ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اگر 40 لاکھ کی آپ گاڑی لیتے ہیں تو اس کے اوپر آپ کو 10 لاکھ, یعنی 1 ملین ایکسٹرا آپ کو پے کرنا پڑے گا. یار یہ کچھ چل رہا ہمارے یہاں. بجائے اس کے کہ ہم کوئی ایک پراپر ہماری پالیسی ہو, ایک پراپر ہمارا سسٹم ہو. اور بالکل میں یہ نہیں کہتا کہ دنیا میں ٹیکسز نہیں ہوتے, لیکن آج ہمارے بڑے اچھے دوست اسلام آبادی نے ایک ٹویٹ لگائی تھی, اور وہ کہہ رہے تھے کہ
पेनाडोल टैबलेट है आम सी, इस्तेमाल होती है, उसका इस्तेमाल होता है। कहते हैं कि वो भी मतलब टैक्सेस हम देते हैं, आम आदमी टैक्स देता है, लेकिन उसके बदले उसको पेनाडोल की गोली और अगर हॉस्पिटल से उसको कुछ छोटी मोटी ट्रीटमेंट मिलती है तो उसके लिए भी उसको पे करना पड़ता है, फ्री ऑफ कास्ट नहीं है। यानी बात सारी ये है कि टैक्सेस तो आप मेरे ऊपर डाली जा रहे हैं, लेकिन उसके बदले मुझे क्या मिल रहा है उसका जवाब किसी के पास नहीं है। मैंने हॉस्पिटल, प्राइवेट डॉक्टर के पास, प्राइवेट हॉस्पिटल में जाना है, मैंने अपने टेस्ट करवाने हैं, प्राइवेट लैब में जाना है और उसके हजारों रुपए मैंने पे करने हैं। मैंने अगर बच्चे को पढ़ाना है तो मुझे अगर अच्छे स्कूल में जाना है तो आई विल पे मतलब अ ह्यूज अमाउंट ऑफ फी एवरी मंथ फॉर दैट। ये सारी चीजें, ये जितनी भी चीजें हैं, और ये कोई लग्जरीज नहीं है, ये आम चीजें हैं। हाँ, अगर मैं कहता हूं कि यार मुझे 24/7 इलेक्ट्रिसिटी मिले तो मुझे अपने घर के अंदर सोलर, यूपीएस, बैटरीज, ये सारा कुछ खुद अरेंज करना है। इस तरह की और बहुत सारी चीजें अगर होती हैं तो उसका खुद करना है भाई, नो बॉडी इज रिस्पॉन्सिबल। जो गवर्नमेंट के ऑर्गेनाइजेशन है वो भी कहते हैं भाई हम क्या करें, आप इतने पैसे दे दो, अगर करवाना है तो आपने ये चीज, ये केबल चेंज करवानी है तो हम तो नहीं चेंज करवा के आपको देंगे। लेकिन हर महीने मुझे अगर 10,000 का बिल आता है तो 10,000 का मैं उसके ऊपर टैक्स पे करता हूँ। 20,000 का बिल आता है तो 22,000 का मैं टैक्स पे करता हूँ। लेकिन अगर मुझे कोई मसला आता है, वो कहते हैं भाई खुद करो जो करना है, या हमें पैसे दे दो, हम करवा के आपको दे देंगे। ये सिस्टम है हमारा। इसके बाद कहा जाता है कि जी लोग टैक्स दे दें। मैं ये नहीं कहता कि लोग टैक्स ना दें, मेरे समेत आई एम रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट, कि आई विल पे द टैक्सेस, द टोल। लेकिन जिनको अदा करना चाहिए, जी फला एमएनए साहब जा रहे हैं तो इनको जी टैक्स, टोल टैक्स क्यों दे, क्यों ना दे? एमएनए साहब के आसमान से उतरे हुए कि वो टोल टैक्स नहीं दे? मैं तो कहता हूं उसको डबल पे करना चाहिए। वो तो कहता है कि मैं खादिम हूं, मैं अवाम का नुमाइंदा हूं, अपना रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द नेशन, मैं रिप्रेजेंट करता हूं उनको, तो उसको तो ज्यादा पे करना चाहिए, ना कि वो बर्डन भी मेरे ऊपर डाला जा रहा है। जिस सेनेटर साहब जा रहे हैं, सेनेटर मेरे लिए क्या तीर मार रहा है वो, कि वो टैक्स नहीं देगा और मैं टैक्स दूंगा, उसका हिस्से का टैक्स भी मैं दूंगा। भाई अगर उसको सेनेटर बनना है, अगर उसको, उसके पास पैसे नहीं है, उसको प्रॉब्लम आ रही तो ना बने, उसको कोई फोर्स नहीं करेगा कि नहीं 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 सर आप बने वरना आपके बगैर तो हम मर जाएंगे, नहीं मरते, बल्कि इनके बगैर शायद हमारा जीना शायद ज्यादा ज्यादा बेहतर हो जाएगा, ज्यादा बेहतर लाइफ हम गुजार सकेंगे। सिलसिला ये चल रहा है। लेकिन अगर बात करो तो आजकल तो यहां तक हो गया कि कल मैं एक ग्रुप में देख रहा था कि किसी ने मरियम नवाज साहिबा को, बुरा भला कि मैं कहता हूं मैं इस चीज का फेवर नहीं करता, किसी मेल फीमेल सीएम पीएम मिनिस्टर या गाली देने का हक किसी को भी नहीं, ना मुझे ना किसी और को। बिल्कुल मैं इसके ऊपर बिल्कुल क्लियर हूं। तो उसके ऊपर उस ग्रुप में किसी ने खैर अब्यूजिव लैंग्वेज यूज की है, लेकिन किसी व्हाट्सएप ग्रुप में उसके ऊपर उस आदमी के खिलाफ बाकायदा एफआईआर लॉन्च हुई। हालत तो हमारी ये है कि अगर हम उन जगहों पर बैठते हैं तो फिर भाई आपको ये चीजें तो बर्दाश्त करनी पड़े। मैं ये बिल्कुल, मैं ये आई एम नॉट गोइंग टू जस्टिफाई दैट कि अगर कोई किसी को गाली देता है तो वो जस्टिफाइबल है, नहीं नहीं क्योंकि वो सीएम है या पीएम है, नहीं, गाली देने का हक नहीं है। इमरान खान साहब से हमें बेशुमार इख्तलाफ सही था एज ए प्राइम मिनिस्टर, अब नहीं, लेकिन उसका ये मतलब नहीं कि मैं उनको गालियां देना शुरू कर दूं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। इसी तरीके से अब के भी, हाँ, बट ये एक लोगों का राइट है कि ये लोग इनको डिलीवर करेंगे। अगर ये डिलीवर नहीं कर सकते तो इनको आने का कोई हक नहीं। हमारे ऊपर कोई एहसान नहीं है कि अगर मरियम नवाज साहिबा एज ए सीएम पंजाब बैठी हुई, कोई और बैठता, उस्मान बुजदार भी तो बैठा रहा 3.5 साल, क्या तीर मार लिया। इससे पहले मियां शहबाज शरीफ साहब थे और बहुत सारे गुजरे। इसी तरह सिंध में, खैबर पख्तूनख्वा में, बलूचिस्तान में, यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर्स की अगर बात की जाए, अगर वो डिलीवर नहीं करता तो भाई मुझे मुझे उससे क्या लेना देना। उससे बेहतर वो आदमी है जो कुछ थोड़ा बहुत छोटा मोटा अपने उसके ऊपर वो कर रहा है और आवाम को कुछ कुछ थोड़ा बहुत रिलीफ दे सकता है। वो किसी को 2 वक्त की रोटी खिला देता है तो वो आदमी उनसे बहुत बेहतर है जो यहाँ पे इन कुर्सियों पे बैठे हुए और जिनके साथ पता नहीं 50-50 गाड़ियों का प्रोटोकॉल लेके वो फिर रहे होते हैं, उनसे वो लोग बहुत बेहतर।
ساری بات یہ ہے کہ آپ مجھے ڈیلیور نہیں کر رہے اور آپ مجھے صرف یہی کہے جا رہے ہیں کہ IMF نے تو بھائی یہ بتایا تو میں کیا کروں، میں تو بہت میرا دل جو ہے نا ٹوٹ رہا ہے، چل رہا ہے، لیکن یہ کہ مجبوری ہے کہ میں یہ کروں۔ سر آپ اپنے اوپر بھی تو کچھ کریں نا، اپنے اوپر بھی تو کوئی برڈن ڈالیں نا، پھر میں مان جاؤں گا، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ میرے جسے کہتے ہیں نا کہ ایک یہ شرٹ کٹی ہوئی ہے، پٹی ہوئی ہے، خیر کوئی نہیں، میں کہوں گا یار میرا لیڈر جو ہے وہ اس طرح پھر رہا ہے تو میں بھی پھر لیا تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ایک جوتی ہے ایک نہیں ہے، اچھی نہیں پہنی، کمزور پہنی، خراب پہنی ہے، عام پہنی ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ لیکن میرے لیڈر کو بھی اسی طریقے سے فیس کرنی پڑے۔ میرے گھر اگر بجلی بند ہوتی ہے تو اس کے گھر بھی بجلی بند ہو، میرے گھر اگر گیس نہیں آ رہی تو اس کے گھر میں بھی ہو، جنریٹر اور فلاں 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 نہ ہو۔ اگر عام پاکستانی کے پاس نہیں ہے تو اس کے پاس بھی نہیں ہونی چاہیے۔ کیوں فرق ہے بھائی؟ اگر آپ پرائم منسٹر ہے تو آپ نے میرے اوپر کیا احسان کیا کہ آپ میرے پرائم منسٹر بنے؟ بلکہ احسان تو میرا ہے کہ آپ میرے ووٹ کی وجہ سے یا باقی لوگوں کی ووٹ کی وجہ سے آپ وہاں پہ بیٹھے ہوں۔ آپ باؤنڈ ہے کہ آپ مجھے ڈیلیور کریں۔ یہ قرضے لے کے اور کہانیاں سنا کر یہ پاکستان نہیں چلائیں گے۔ اور ایک آتا ہے، ایک جاتا ہے، دوسرا آتا ہے، اور وہ بس یہی کہانیاں سنا سنا کے ہمیں وہ کر رہا ہوتا ہے، مطلب پاگل سمجھا ہوا سب کو۔ بھئی لوگ پاگل نہیں ہیں، لوگوں کو بات سمجھ میں آتی ہے، لوگوں کو پتا ہے کہ آپ کیا کرتے ہیں اور عام لوگوں کے ساتھ آپ کیا کرتے ہیں۔ آپ کی زندگی میں اتنا سا فرق نہیں پڑتا، اتنی سی تکلیف نہیں ہوتی۔ ایک سیکنڈ کے لیے میں کہتا ہوں نا، ابھی گرمیاں آنے والی ہیں، لوڈ شیڈنگ دبا کے ہوگی، میں کہتا ہوں آپ کے گھر میں نا 2 گھنٹے بجلی بند ہو کے اور آپ بیٹھیں ذرا، پھر میں بتاتا ہوں آپ کو کہ آپ کتنے، جسے کہتے ہیں نا مہان آدمی، کتنے بڑے ہیں۔ IMF کو سوچنا پڑے گا، میں تو کہتا ہوں کہ یہ کہانی مکانی پڑے گی۔ عوام تو ویسے ہی تکلیف میں، اگر IMF پیسے دیتا تب بھی تکلیف میں، IMF نہیں دیتا تب بھی تکلیف میں، چلیں ان کو بھی تھوڑی سی تکلیف اٹھا لیں۔ اور ایک بات اور، وہ آج کل کیونکہ 23 مارچ آ رہا ہے، اس پہ ویسے ایک الگ ویڈیو بنائیں گے۔ جہاز وہاز بڑے اڑ رہے ہیں جی، JF-17 تھنڈر ہے اور JET-MC ہے اور F-16 ہے اور غور لگی ہوئی ہے اسلام آباد میں۔ میں دیکھ رہا تھا، میں نے کہا یار ایک طرف ہم ادھار کے لیے لگے ہوئے ہیں، دوسری طرف ہم کہتے ہیں کہ 23 مارچ کو ہم اپنی ڈیفنس کی طاقت کا مظاہرہ کریں۔ ابے یار ادھار کی کڑی طاقت ہوتی ہے، کون سی طاقت ہوتی ہے جو ادھار کے پیسے پہ ہم مطلب یہ جہاز روزانہ اڑاتے ہیں؟ تو اس کے اوپر بھی ہمیں میرے خیال سوچنا چاہیے کہ ٹھیک ہے، ہم میں یہ نہیں کہتا کہ ہم جہاز نہ رکھیں، بالکل رکھیں، ٹینک رکھیں، جو چیزیں ہمیں چاہیے ہم رکھیں، لیکن سر اپنا پیسے سے، ادھار کے پیسے سے نہیں، ادھار کے پیٹرول سے نہیں۔ مزہ نہیں آتا کہ آپ کہتے ہیں جی میں تو فلاں برانڈ کا سگریٹ پیتا ہوں، ویسے میں اسموک نہیں کرتا، مجھے اتنا پتا بھی نہیں، لیکن جو دوست وغیرہ پیتے ہیں تو کہتے ہیں یار یہ بہت مہنگا سگریٹ ہے، یہ تھوڑا سا درمیانہ ہے، یہ کم پیسوں۔ تو اگر آپ پیتے ہیں تو اپنی جیب سے پیے نا سر، آپ کسی اور کے اس میں سے باکس میں سے نکال کے جی میں تو دنیا کا یہ مہنگا ترین سگار پی رہا ہوں، تو مہنگا ترین سگریٹ پیتا ہوں، یا اگر آپ ڈرنک کرتے ہیں تو وہ میں فلاں، تو میں بلیک لیبل پیتا ہوں، تو میں ریڈ لیبل پیتا ہوں، تو آپ کو مطلب اپنے جیب سے پیے نا، میرے جیب سے تو نہ پی۔ خیر اینی وے، لیٹس سی کیا ہوتا ہے، اور بھی بہت ساری ڈیولپمنٹ چل رہی ہیں، جیسے جیسے وہ آئیں گی تو آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے ٹیک کیئر۔